किल्क फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों में हूं बॉबी, और आप तमाम देखने और सुनने वालों को सलाम। नाज़रीन ग्रामी जोहान्सबर्ग से 40 किलोमीटर के फासले पर सेक्टर फाउंटेन के गार हैं। ये गार इंसानी तहज़ीब की अहम कड़ी है। दुनिया के कदीम तरीन इंसान की हड्डियां मराकश के पहाड़ जबल अलहोर से मिली। हड्डियों की उम्रें 3,60,000 साल थी। आर्कियोलॉजिस्ट ने उनसे अंदाजा लगाया कि इंसान 3.5 लाख साल कब्ल मौजूदा शक्ल में आया था। अब सवाल यह है कि इंसान इससे पहले किस शक्ल में था? तो इसका जवाब साउथ अफ्रीका के सेक्टर फाउंटेन देते हैं। ये गार 1890 में दरियाफ्त हुए थे। जमीन से सोना तलाश करने वालों ने सेक्टर फाउंटेन के मकाम पर खुदाई शुरू की और जमीन के अंदर अचानक वसी गार दरियाफ्त हो गई। ये गार महज गार नहीं थी, वो जादू नगरी थी, और वो जादू नगरी मुंह से बोल रही थी कि वहां कभी जिंदगी दौड़ती, भागती और तड़पती मचलती रहती थी। मुहक्किकीन 1936 में इन नज़ारों में उतरे और 1947 में एक खातून का ढांचा उनके हाथ लग गया। ये प्रोफेसर रेवन डॉक्टर रॉबर्ट रोम की मुश्तरका दरियाफ्त थी। खातून ढांचे का नाम मिस पैलेस रखा गया। वो खातून 20 लाख साल पुरानी थी और वो बनमांस और इंसान की दरमियानी कड़ी थी। इंसानों की एक किस्म ऑस्ट्रेलोपैथिक कहलाती है। ये इंसानों की तरह 2 टांगों पर चलती थी, लेकिन इसका दिमाग छोटा और जिस्म बनमांस जैसा होता था। वो बोलना नहीं जानती थी। मिसेस पैलेस एक बड़ी दरियाफ्त थी और उसे आगे चलकर मौजूदा इंसानों से पहले के इंसानों की मां करार दिया गया। इस दरियाफ्त पर मजीद तहकीक को हुआ दी। सैकड़ों तालिब इल्म उन गारों में उतरे और 1994 में पहली मर्तबा 35 लाख साल पुराना ढांचा मिल गया। इस ढांचे का नाम लिटिल फुट रखा गया। ये किसी 30 साला खातून का ढांचा था और उसके पांव में बाकायदा एड़ी की हड्डियां मौजूद थीं। ये मिसेस पैलेस से भी बड़ी दरियाफ्त थी। उसने आर्कियोलॉजिस्ट को बताया कि इंसान ने 35 लाख साल कब्ल सीधा चलना शुरू कर दिया था, ताहम उनके हाथ पांव से ज्यादा लंबे और मजबूत होते थे और ये छिपकली की तरह दरख्तों और चट्टानों पर भी चढ़ जाते थे। नाजरीन ग्रामी लिटिल फुट किसी चट्टान पर चढ़कर सो गई थी। वो नींद के आलम में गार में गिरी और मर गई। इसके ऊपर अल्मस्टोन गिरता रहा और उसने आहिस्ता आहिस्ता उसके ढांचे को उठा लिया और 1994 में डॉक्टर रोनाल्डो जे करार को उसकी पहली हड्डी मिली और उसने इसका बाकी जिस्म तलाश करना शुरू कर दिया। यहां तक कि 1997 में इसका जिस्म तकरीबन मुकम्मल हो गया। हड्डियां जोड़ी गई तो पता चला कि लिटिल फुट के दौर में इंसान का कद 4 फुट था। इसके पांव में एड़ी का इजाफा हो चुका था। ये सीधा चल सकता था, ताहम ये छिपकलियों की तरह चट्टानों और दरख्तों पर भी चढ़ सकता था। ये दूसरी अहम तरीन दरियाफ्त थी और इस दरियाफ्त के बाद साइंसदान सिट्रिक के गारों पर पल पड़े और उन्होंने इंसानों से पहले के 500 इंसान दरियाफ्त कर लिए। ये इंसान फॉसिल्स की शक्ल में थे और ये चूने की चट्टानों में दफन थे। गारों से मुख्तलिफ जानवरों और कीड़ों मकोड़ों के फॉसिल्स भी मिले। इस दरियाफ्त को आज तक के इंसानी दरियाफ्तों में अहम तरीन समझा जाता है। नाजरीन ग्रामी सिट्रिक की वार 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहला हिस्सा म्यूजियम की शक्ल में है। ये मीरो पेन कहलाता है और सड़क के गारों से 10 किलोमीटर के फासले पर है। ये ओंटोलॉजी म्यूजियम है और इसमें इंसान की अब तक की जिंदगी के तमाम अदवार दर्ज हैं। जिंदगी कहां से शुरू हुई, इंसान कुन कुन मदारिस से गुजर कर मौजूदा शक्ल में पहुंचा, हमने बोलना, खाना, पीना और रहना सहना कैसे सीखा, मर्द और औरत की नफ्सियात में क्या फर्क है, हम गारों से पक्के मकानों में कैसे आए और इंसान तरक्की की कुन कुन मनाजिल से गुजरा, ये तमाम मालूमात इस म्यूजियम में मौजूद है। नाजरीन ग्रामी विजिट का दूसरा हिस्सा सिट्रिक के गार है और ये गाइड टूर होता है और गाइड के बगैर गार में नहीं उतर सकता। सबसे पहले लोहे के भारी हेलमेट पहनाए जाते हैं और उसके बाद बताया जाता है
کہ اگر آپ دل، سانس ہڈیوں کے امراض کا شکار ہیں، یا آپ کو اندھیرے اور تنگ جگہوں سے ڈر لگتا ہے، تو آپ ان غاروں میں جانے کی غلطی نہ کریں۔ لیکن جب آپ ان غاروں میں اترتے ہیں، یہ جگہ واقعی خوفناک اور مشکل ہوتی ہے۔ یہ جگہ عام قسم کے کھیت ہیں، دائیں بائیں ہر طرف جھاڑیاں اور درخت ہیں، اور ان درختوں کے درمیان اچانک غار کا چھوٹا سا دہانہ آ جاتا ہے۔ دہانے کے اندر پتھریلی سیڑھیاں بنی ہیں۔ یہ سیڑھیاں آہستہ آہستہ 60 میٹر نیچے چلی جاتی ہیں، اور 60 میٹر نیچے ایک مختلف دنیا آباد ہے۔ غار کے اندر دائیں بائیں سینکڑوں غار ہیں، اوپر سے نوکیلی چٹانیں لٹکی ہوئی ہے۔ اگر آپ اوپر دیکھیں تو آپ کا دل منہ کو آ جائے گا، اور اگر آپ دائیں بائیں نظر ڈالیں تو کانوں میں نبض دھڑکنے لگے گی۔ یہاں چٹانوں پر ابھی تک ہزاروں فوسلز موجود ہیں۔ چھتوں سے بعض جگہوں سے پانی رستا ہے، اور اندر پانی کی ایک طویل جھیل ہے۔ یہ جھیل 7 کلومیٹر لمبی ہے، تاہم اس کی گہرائی کا اندازہ آج تک نہیں ہو سکا۔ 2005 میں دیوشا نام کا ایک نوجوان جھیل میں ڈوب کر مر گیا تھا۔ وہ جھیل کی گہرائی ماپنے کے لیے پانی میں داخل ہوا، اور پھر 3 ہفتے بعد اس کی لاش ملی۔ اس سے قبل پیٹر ہن نام کا ایک نوجوان 1984 میں غار میں گم ہو گیا تھا۔ وہ بھی زندہ باہر نہیں یہ آ سکا۔ لہذا ان 2 واقعات کے بعد کوئی شخص گائیڈ کے بغیر غار میں داخل نہیں ہو سکتا، اور جھیل میں بھی نہیں اتر سکتا۔ جھیل کا پانی مکمل صاف ہے، اور اس میں غار کی چھت کا عکس دکھائی دیتا ہے۔ یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ اگر آپ اس جگہ 1 ہفتہ رہ لیں تو آپ کی بینائی مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ اس سے ملنے والی فوسلز میں آنکھیں نہیں تھی۔ غار کے اندر کا درجہ حرارت تقریباً 18 سینٹی گریڈ ہے، تاہم اندر نمی کا احساس ہوتا ہے۔ غار کے اندر آکسیجن کہاں سے آ رہی ہے؟ تو جھیل کے آخری سرے پر ایک آبشار ہے، اور وہ قریبی گاؤں میں گرتی ہے۔ غار کے مختلف حصوں میں سوراخ بھی ہیں، اور وہاں سے روشنی بھی اندر آتی ہے، لیکن ان مقامات کی تعداد بہت کم ہے، اور وہاں سے اونچائی بھی زیادہ ہے۔ ان مقامات سے صرف پرندے اندر داخل ہو سکتے ہیں۔ ان غاروں میں انسان سے پہلے کے انسان رہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں چھپکلیوں کی طرح اوپر چڑھنے اور نیچے اترنے کی صلاحیت دے رکھی تھی۔ وہ بلیوں کی طرح کرولنگ بھی کر سکتے تھے، چنانچہ وہ اداروں میں آ اور جا سکتے تھے، تاہم وہ کھانے پینے اور آگ جلانے جیسی نعمتوں سے محروم تھے۔ شاید اس لیے ان غاروں سے ہتھیار، برتن اور اس آگ کے آثار نہیں ملتے۔ وہ انسان جانوروں کی طرح کچا گوشت، سبزیاں اور پھل کھاتے ہوں گے، اور جانوروں کی طرح ننگے رہتے ہوں گے، اور حیوانوں جیسی زندگی گزارتے ہوں گے۔ انتالوجسٹ ان دونوں جگہوں کو انسانیت کا جھولا کہتے ہیں۔ محققین کا دعویٰ ہے کہ انسان افریقہ سے باقی دنیا میں پہنچ جاتا ہے۔ شاید اسی لیے آج تک انسانوں کے تمام قدیم ڈھانچہ افریقہ سے نکلے۔ لٹل فٹ اور مسز فلس ساؤتھ افریقہ میں دریافت ہوئی۔ لوسی نام کی مکمل عورت ایتھوپیا سے نکلی اور انسان کی موجودہ شکل مراکش کے پہاڑوں میں ملی، جبکہ انسان کی قدیم ترین سولائزیشن آسٹریلیا کے ابورجنی تھے، اور ان کے جینز افریقی تھے۔ اگر آپ کبھی یہاں کا وزٹ کریں تو آپ یہ سوچے بغیر نہیں رہ سکیں گے کہ ہمارا ماضی کیا تھا، ہم کیا تھے، اور اللہ کی مہربانی سے ہم کیا بن گئے۔ اللہ نے ہم پر کرم کیا۔ پروردگار تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تیرا لاکھ لاکھ احسان ہے۔ جی تو پیارے ساتھیوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ اب سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔